बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग अल्लाह ताला के फजल व करम से बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और मैं हूँ आप लोगों के साथ एजुकेशन पॉइंट से, जहाँ मैं आप लोगों को एसएसटी का बाब नंबर 3 रियासत और हुकूमत पढ़ाऊँगी। ये हमारा माशरती उलूम का बाब नंबर 3 है। ये बाब है जिसका नाम है रियासत और हुकूमत। नेक्स्ट आगे इसमें हमारे पास सबक नंबर 1 है, जिसकी आज मैं आपको खाली जगह, गलत दुरुस्त और मुख्तसर सवाल करवाऊँगी। तो कल जो लेसन पढ़ाया था वो मैंने सबक नंबर 2 था, पाकिस्तान की तारीख़ी शख्सियात। आज हम सबक नंबर 1 पढ़ेंगे। तो अपने सबक की तरफ जाने से पहले मैं आप लोगों से सिर्फ इतना कहना चाहूँगी कि चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको आने वाली हर नई वीडियो टाइम से मिल सके और आप तक सारा काम मुनासिब तरीके से पहुँच सके। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें और वीडियो को एंड तक लाजमी देखा करें। अब चलते हैं हम अपने आज के लेसन की तरफ। आज का हमारा बाब नंबर 3 का जो सबक नंबर 1 है, एसएसटी की माशरती उलूम की वर्क बुक के सफ़ा नंबर 26 पे सवाल है हमारे पास। सबक के मतन के मुताबिक मुनासिब अल्फाज की मदद से खाली जगह पुर करें। अब यहाँ हमें कुछ खाली जगह दी गई हैं, जो कि हमें सबक के लिहाज से इनको पुर करना है कि सबक के लिहाज से इसमें क्या सही लफ्ज़ जो है वो फिट आएगा। तो सूबाई असम्बली के मेंबरान डैश कहलाते हैं। तो यहाँ मैंने इसको फिल कर दिया है आप लोगों के लिए। सूबाई असम्बली के मेंबरान MPA कहलाते हैं। नंबर 2 पे है, वज़ीर आला सूबाई अमूर चलाने के लिए डैश तश्कील देता है। तो इसका जवाब है सूबाई कबीना तश्कील देता है। नंबर 3 पे है हमारे पास, सूबे का अमनो अमान, सकाफ़त का फ़रोग़, आबपाशी और ज़राअत वग़ैरह डैश हुकूमत की ज़िम्मेदारियाँ हैं। तो इसका सही जवाब है हमारे पास जो डैश में आएगा यहाँ पे, वो है सूबाई हुकूमत। जो सूबे की हुकूमत होती है, जिस सूबे की होती है, उस सूबे का सारा अमन व अमान और सकाफ़त वग़ैरह और हर चीज़ का ख्याल रखने की ज़िम्मेदारी सूबाई हुकूमत की ही होती है। नंबर 4 पे है हमारे पास, किसी भी मुल्क का इंतज़ाम चलाने के लिए कुछ बुनियादी क़वानीन मुरतब किए जाते हैं, जिनको डैश कहा जाता है, जिनको आइन कहा जाता है। यानी कि कुछ रूल्स बनाए गए होते हैं जिनको मानना लाजमी होता है। आइन में दर्ज है कि कोई भी शख्स कानून से डैश नहीं, कानून से बाला तर नहीं। यानी कि हर इंसान को, किसी को भी इस चीज़ की माफ़ी नहीं है कि वो कानून को ना माने। हर इंसान को के लिए ये लाजमी है कि वो कानून को माने और उसके बनाए गए हर लॉ को अपनाए। आगे हमारे पास सवाल है, सही और गलत की पहचान करके मुतलका डिब्बे में ठीक का निशान लगाएं। अब यहाँ आगे उन्होंने हमें 2 डिब्बे दे दिए हैं, एक जी हाँ और एक जी नहीं। तो अगर जी नहीं, अगर ये क्रॉस होगा तो हम जी नहीं में टिक कर देंगे, सही होगा तो जी हाँ पे टिक कर देंगे। आगे है हमारे पास पहले, वज़ीर आज़म हुकूमती अमूर चलाने के लिए सूबाई काबीना तश्कील देता है। तो इसका जवाब क्या है? इसका जवाब है कि ये जी नहीं। देखिए आगे सामने देखिए आप कि मैंने इसको जी नहीं वाले खाने में टिक किया है, तो ये गलत है। जबकि वज़ीर आज़म जो है वो वफाकी काबीना तश्कील देता है, वो सूबाई काबीना तश्कील नहीं देता। यानी कि वो एक सूबे का निज़ाम नहीं चलाता, वो पूरे मुल्क का निज़ाम चला रहा होता है, जो मुल्क का वज़ीर आज़म होता है। अगला सवाल है हमारे पास, सूबाई हुकूमतें वफाकी हुकूमत के साथ करीबी हम आहंगी से काम करती हैं। तो आगे हमारे पास 2 खाने हैं, 2 ब्लॉक दिए गए हैं, एक जी हाँ और जी नहीं। तो इसका सही जवाब है जी हाँ। तो हम जी हाँ वाले खाने में क्या करेंगे? ठीक का निशान लगा देंगे। इसके बाद अगला सवाल है, आइन
حکومت کے دو بڑے ستونوں انتظامیہ اور عدلیہ کی بنیاد رکھتا ہے۔ تو اس کا جواب ہمارے پاس کیا ہے کہ جی نہیں، یعنی کہ یہ غلط ہے۔ اگلا سوال ہے، عدالت عظمیٰ صوبوں اور وفاق کے درمیان تنازعات اور معاملات کو طے کرتی ہے۔ تو اس کا جواب ہے جی ہاں، تو ہم جی ہاں والے خانے میں ٹک کریں گے۔ اگلا آخری سوال ہے، اس کا صحیح غلط آخری ہے۔ قانون کی حکمرانی مجرموں کو کسی بھی غیر قانونی سرگرمی میں ملوث ہونے سے باز رکھتی ہے۔ تو اس کا بھی جواب کیا ہے؟ جی ہاں۔ یہ دیکھیں سامنے میں نے جی نہیں والے خانے میں ٹک نہیں کیا، جی ہاں والے خانے میں ٹک کیا ہے، تو یہ صحیح جواب ہے اس کا۔ اگلا ہمارے پاس سوال ہے کہ درج ذیل سوالات کے مختصر جوابات دیں۔ تو پہلا سوال ہے ہمارے پاس، وفاقی حکومت سے کیا مراد ہے؟ اب یہاں ہمارے پاس سلیبس اس کا بنا ہوا تھا ورک بک میں، تو اس میں ہمیں پہلے انہوں نے خالی جگہ پوچھی گئی تھی، پھر غلط درست پوچھے گئے تھے۔ اب ہمارے پاس کیا ہے، مختصر سوال لکھنے ہیں، ہم نے صرف شارٹ سوال لکھنے، چھوٹے چھوٹے سے جواب دینے ہیں۔ تو وفاقی حکومت سے کیا مراد ہے؟ اس کا جواب ہے ہمارے پاس ایسی حکومت جو پورے ملک کا نظام چلائے اور صوبوں کو آپس میں جوڑے، وفاقی حکومت کہلاتی ہے۔ تو یہ دیکھیں بہت ہی آسان سا جواب میں نے آپ لوگوں کے لیے یہاں لکھا ہے کہ وفاقی حکومت ایسی حکومت کو کہتے ہیں جو پورے ملک کا نظام چلا رہی ہوتی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ وہ جب پورے ملک کا نظام چلائے گی تو پورے ملک میں صوبے بھی تو شامل ہو جاتے ہیں نا اس میں، تو وہ صوبوں کو بھی آپس میں جوڑ کے رکھتی ہے۔ تو اگلا سوال کیا ہے ہمارے پاس، مقامی حکومت کسے کہتے ہیں؟ اب دیکھیں کہ اس کا جواب ہے ہمارے پاس مقامی حکومت شہر، قصبے یا ضلع کی دیکھ بھال کرتی ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ وفاقی حکومت تو نہیں آ رہی، یہ مقامی حکومت ہے، یعنی کہ جو شہر، قصبے یا ضلع کی دیکھ بھال کرتی ہے۔ مقامی حکومت کے اراکین میں ناظم، نائب ناظم، میئر، چیئرمین اور کونسلر وغیرہ شامل ہیں۔ اب جو یہاں پہ مقامی حکومتیں ہوتی ہیں جو ہمارے اکثر ہمیں ہمارے گلی محلوں میں بھی دیکھنے میں آتی ہیں کہ یہ اس جگہ کا ناظم ہے، یہ نائب ناظم ہے، یہ میئر ہے، اور یہ چیئرمین وغیرہ اور کونسلر وغیرہ ہوتے ہیں۔ ہر جو ہے وہ شہر، قصبے یا ضلع کے سیٹیں ہوتی ہیں یہ، جہاں پر یہ الیکشن لڑے جاتے ہیں، اور پھر وہ الیکشن جیتنے کے بعد اس سیٹ پہ لوگ منتخب ہوتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا لیسن، جو کہ میں امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ کل انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے اسی چیپٹر کے ورک بک کے صفحہ نمبر 27 پہ ایک اور ہمارے پاس شارٹ سوال ہے، مختصر سوال ہے، وہ سوال کرواؤں گی اور ساتھ ہی ساتھ یہاں ہمارے پاس تفصیلی جواب ہیں، 2 سوال ہوتے ہیں تفصیل سے لکھنے والے، تو ساتھ ہی ساتھ میں آپ لوگوں کو وہ کرواؤں گی۔ اور آج کی اور کل والی ویڈیو کو دیکھنا نہ بھولیے گا۔ تو کل تک کے لیے آپ سب لوگ اپنا خیال رکھیں، اپنے ماں باپ کا کہنا مانیں اور اپنے بڑوں کا ادب کریں۔ کل انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔